यूके से पाकिस्तान आने वाली एक शादीशुदा खातून घर में मुर्दा पाई गई। पुलिस ने उसके वालिद को भी गिरफ्तार कर लिया, उसके जो साबका शोहर था उसको भी गिरफ्तार कर लिया। लेकिन जो साबका शोहर है वो कहता है कि मैं साबका नहीं हूं, मैं आज भी इसका शोहर हूं। लेकिन लड़की ने कहा था कि ये मेरा शोहर नहीं है, मैंने अपनी दूसरी शादी यूके में कर ली है। बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस आ गई जिसकी वजह से जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, जो पुलिस और एजेंसीज हैं, सब सर पकड़कर बैठ गई कि आखिर ये केस कैसा है। क्योंकि इसकी मैं तफसीलात जो आपके साथ शेयर करने लगा हूं, फिर आपको भी इसका अंदाजा हो जाएगा कि इतना कॉम्प्लिकेटेड केस है जिसका आज तक कोई खास फैसला नहीं हो सका। ये केस है क्या, चलें जल्दी से मैं आपके साथ शेयर करता हूं। अच्छा, ये वीडियो तकरीबन को 10 मिनट तक होगी, इसलिए जो लोग जल्दी में इस वीडियो को देख रहे हैं या उनका ख्याल है कि एक आध मिनट के अंदर में ये स्टोरी खत्म कर दूंगा, तो प्लीज ऐसा नहीं है। अगर आपके पास टाइम है तो ये वीडियो आपको एंड तक देखनी पड़ेगी। ये बिल्कुल एक आध मिनट की वीडियो मैं नहीं बनाता। अच्छा, अब जनाब बात करते हैं इस केस के हवाले से। सामिया शाहिद जो कि ब्रेडफोर्ड में इंग्लैंड में रहती थी, और उसका जो ताल्लुक है झेलम के करीब एक गांव है, वहां से था। ये पाकिस्तान 2012 में आई और इसकी शादी कर दी गई शकील नामी इसके कजन के साथ। शकील जो कि ऑफ कोर्स पाकिस्तानी था, उसके पास यूके की नेशनैलिटी नहीं थी। और ऑफ कोर्स उस वक्त भी ऐसे ही हुआ होगा कि जनाब कजन से शादी जो करके तो अपने कजन को बाहर भिजवाया जाता है। इसका केस भी कुछ ऐसा ही था। ये शादी करने के बाद यूके वापस चली जाती है और उसके बाद अगले साल दोबारा आती है। तो दोबारा जब आती है ना, तो इसके खामद की जो शकील है उसकी कोशिश होगी कि अब मेरे डॉक्यूमेंट्स का कुछ करेगी और मैं भी बाहर चले जाऊंगा। लेकिन ये लड़की जो है ना, ये इस जो शादी हुई थी ना शकील के साथ, शायद इसको दिल से तस्लीम नहीं किया था या जबरदस्ती की शादी थी, कुछ भी रीजन थी, जो भी था, लड़की ने यूके जाके एक काजम नामी लड़का जो कि शिया कम्युनिटी से उसका ताल्लुक है, उससे उसके रवाबत बन गए और बिल आखिर बहुत जल्द इन्होंने शादी कर ली। इस लड़की ने उस शिया कम्युनिटी से ताल्लुक रखने वाले काजम नामी लड़के के साथ शादी कर ली। ये शादी जब यूके में की गई तो उस वक्त ये जो सामिया शाहिद लड़की है, इसने अपने आप को कमवारा जाहिर किया, सिंगल लिखाया। क्योंकि आपको पता है ना कि खान निकाह पाकिस्तान में किया जाए या बाहर के मुल्कों में, तो एक खाना ऐसा होता है जिसमें लिखा जाता है कि लड़की पहले से शादीशुदा है या कमवारी है। तो इंग्लिश में उसको कहते हैं कि सिंगल है या मैरिड है या डाइवोर्स है, क्या है। तो इस खातून ने अपने आप को कमवारी जार करके काजम से शादी कर ली, लव मैरिज कर ली। जब इसके घर वालों को, जो पाकिस्तान में थे, उसको पता चला कि हमारी लड़की तो ऑलरेडी कजन के साथ उसकी शादी हुई है, तो इसने एक शिया के साथ शादी कर ली है, और हम तो नहीं चाहते कि हमारी बेटी जो है ना सुन्नी है और शिया कम्युनिटी में शादी करे, और वो भी एक ऐसे वक्त में कि जब वो ऑलरेडी शादीशुदा है, अभी तलाक भी नहीं हुई। तो ये एक बड़ा एक अजीबोगरीब किस्म का जो केस है ना वो बन गया। तो इसके जो घर वाले हैं ना शाहिद, वो नहीं, इसके वालिद साहब का नाम है शाहिद। तो शाहिद को नहीं अच्छा लगा कि उनकी बेटी ने शादी कर लिया एक यूके में इनकी मर्जी के खिलाफ शिया कम्युनिटी के फैमिली में। लेकिन ये हर सूरत अपने नए शोहर के साथ रहना चाहती थी, खुश थी। ये दुबई में शिफ्ट हो गए, इनको धमकियां मिलना शुरू हो गई। ये वो चीजें मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं जो सारी डिटेल्स ऑलरेडी आ चुकी हैं मीडिया में, और इसकी जो है ना इन्वेस्टिगेशन सारी तफसीलात मीडिया में मौजूद हैं। तो उसके बाद जब इनको काफी धमकियां मिली थी कि आप उस लड़के जो काजम है उससे क्यों रहती हो, क्यों मिलती हो, तो ये काफी लड़की जो है ना ये अपसेट थी और बहुत परेशान भी थी। लेकिन फिर इसको कॉल जाती है यूके में कि आपका जो वालिद है शाहिद, उनकी तबीयत बहुत खराब है। उनकी एज तकरीबन 50 साल थी, उनकी एज बहुत सॉरी उनकी जो तबीयत है वो बहुत खराब है और आपको दिन रात याद करते हैं। बेटी, सीना पिघल जाता है, दिल पिघल जाता है जब माँ बाप की परेशानी का सुनती हैं या देखती हैं, आप बेटी हो या बेटा हो। ये लड़की आ गई, इसके शोहर काजम ने कहा कि आप ना जाओ, आपके लिए ठीक नहीं है, धमकियां मिलती हैं, अकेली जा रही हो। तो इसने कहा कि कुछ नहीं होता, मेरी फैमिली है, मुझे किसी से क्या डर है। ये आ जाती है, और इस बार हस्बे रवायत कुछ अलग सा हुआ, क्योंकि इसकी फैमिली का जो कोई भी शख्स है इसको एयरपोर्ट पर लेने नहीं गया था, और इसकी तो बचपन की कोई दोस्त थी, उसकी फैमिली इसको एयरपोर्ट पर रिसीव करने गई थी जब सामिया जब पाकिस्तान आई। यहाँ आने के बाद उसके इस ये लड़की है ना, इसको कोई शक था, इसने अपना पासपोर्ट और जो सफरी डॉक्यूमेंट्स है वो सारे अपनी जो फ्रेंड आई है ना उसको दे दिए कि अगर हो सकता है मैं घर जाऊं तो मुझसे छीन ले या कोई मसला हो सकता है। कान सी ना दिल दे। अच्छा, बहरहाल ये जो है इसके पासपोर्ट और जो इसकी जो दूसरे सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट्स थे वो महफूज हो गए, इसकी सहेली अपने घर ले गई।
یہ جاتی ہے جناب اپنے باپ سے ملتی ہے، اس کا باپ بھی اس کو آف کورس روزانہ کی بنیاد پہ یہی کہتا ہے کہ یہ جو کزن شکیل کے ساتھ تمہاری شادی ہوئی ہے یہی شادی ہے، وہ لڑکا ہم نہیں قبول کرتے، آپ کیوں اس کے ساتھ ملتی ہو، کیوں رہتی ہو، کوئی شادی نہیں ہے، ڈبل شادی ہو ہی نہیں سکتی. یہ روزانہ ان کے گھر کا موضوع بحث تھا. شکیل جو تھا نا وہ بھی چاہتا تھا کہ یہ تو مطلب میری بیگم ہے، میں نے باہر بھی جانا تھا اور سارا کچھ کرنا تھا، لیکن یہ اس کو کسی صورت تسلیم نہیں کرتی. پھر یہ ہوا کہ جس دن اس نے واپس آنا تھا، کیونکہ یہ تھوڑے دنوں کے لیے پاکستان گئی تھی، جس دن اس نے واپس آنا تھا تو اس سے ایک دن پہلے شکیل نے اس سے مانگا کہ پاسپورٹ وغیرہ دستاویزات جو بھی ہیں وہ مجھے واپس کر دو. اس نے کہا نہیں دوں گی، پہلے نمبر پہ میرے پاس نہیں ہے، آپ کو نہیں دوں گی. کافی لڑائی جھگڑا ہوا. اس کے بعد پھر مبینہ طور پر جو کہ تفتیش میں بعد میں پھر شکیل نے بتایا، شکیل نے اس کا جو ہے نا اپنے سسر کی مدد سے گلا جو ہے نا وہ کپڑے کے ساتھ باندھ کے اس کو جان سے مار دیا. اور یہ بھی بعد میں بتایا گیا کہ اس کے جو چچا ہیں انہوں نے ملی بھگت کر کے مبینہ طور پر اس کا جو ڈیتھ سرٹیفکیٹ لیا وہ بھی یہی لکھا کہ اس کی موت جو ہے نا وہ طبعی ہوئی ہے، اس کو اٹیک ہوا ہے اور یہ جان سے چلی گئی. اس کو دفنا دیا گیا. ساتھ ہی میڈیا میں یہ رپورٹ جو ہے نا وہ شائع کروا دی گئی کہ اس کی اولاد نہیں ہوتی تھی، اس کی شادی ہوئی تھی تو اولاد نہیں ہوتی تھی. 2012 میں اس کی شادی ہوئی تھی، یہ 2016 آ گیا ہے تو اس نے تانوں سے تانگ آ کے خودکشی کر لی ہے. اب عجیب و غریب قسم کی سٹوریاں جو ہے نا آنا شروع ہو گئی اور کیس پر مٹی ڈال دیا گئی. کاظم نے یو کے میں جو ہے نا وہ کیس اٹھایا. اس کے بعد یہاں پر ایک ناز شاہ نامی خاتون ایم این اے تھی، ان سے رابطہ کیا. انہوں نے بھی یو کے میں جو پاکستان کے ہائی کمشنر تھے ان سے رابطہ کیا، وہ بھی عباس شاہ صاحب تھے. تو انہوں سب نے کیس کو جب دوبارہ اٹھایا تو پولیس نے اس کے سابق شوہر سامیہ کے جو شکیل ہے اور اس کے والد شاہد ان کو اریسٹ کر لیا اور ان کو جو ہے نا وہ جیل بھیج دیا گیا. شکیل نے اعتراف کر لیا کہ ہاں گلے کے ساتھ میں نے اس کو مارا ہے. اس کے بعد ہائی کورٹ میں کیس چلا گیا. ان کو ضمانت بھی کچھ عرصے کے لیے ملی. کیس میں کمپلیکیشنز کی وجہ سے پولیس بھی جو ہے نا وہ کافی پریشان دکھائی دے رہی تھی اور لیکن ان کی کوشش ہوتی ہے کہ کیس کو کسی نتیجے پہ جو ہے نا وہ پہنچایا جائے. یہ جو کیس چل رہا تھا، شکیل تو آف کورس ایک مین مرکزی کردار تھا، قتل کا ملزم تھا، لیکن جو اس کا باپ تھا نا جو شریک کے قتل ملزم تھا، 2 سال بعد یعنی 2016 کو یہ قتل ہوتا ہے، 2018 کو اس کی طبعی موت ہو جاتی ہے. یعنی کہ وہ اپنی آئی نہ مر جاتا ہے اور اس کی جو 52 سال اس وقت ایج ہوتی ہے، 52 سال کی عمر میں شاہد کا انتقال ہو جاتا ہے. ایک کریکٹر تو اس کیس سے نکل گیا. اب رہ گیا شکیل. شکیل کا کیس اتنا لٹکا کہ اس کا جناب کیس 2020-21 تک بھی کوئی فیصلہ نہیں ہو سکا. کبھی لاہور ہائی کورٹ کی طرف جانے کی جو ہے نا وہ استدعا کی گئی کاظم نے، جو کہ اس کا شوہر تھا لڑکی کا، تو لاہور ہائی کورٹ نے کہہ دیا کہ راولپنڈی بینچ میں اس کو چلے گا کیس. بہرحال یہ مختلف قسم کی پیچیدگیاں آ گئیں اور ایک ایسا قتل جس کا ابھی تک کوئی سراغ نہیں لگایا جا سکا، یا سراغ بھی اگر لگا ہے تو جو اس کے ملزمان ہیں ان کو کیفر کردار تک نہیں پہنچایا جا سکا. یہ سسٹم کی خرابی ہے یا اس میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ پیسہ ہے، کیا ہے؟ کچھ نہ کچھ تو ہے جو کہ ایک لڑکی جو کہ اس دنیا سے چلی گئی، اس کا کچھ بھی کریکٹر تھا، کیا وہ کرتی تھی، کیا اس کا لین دین تھا کسی کے ساتھ، لیکن آپ کسی کو ناحق نہیں مار سکتے. یہ جناب ہو گیا. اس کے بعد پھر سامیہ جو اس دنیا سے چلی گئی، کاظم جو ہے نا وہ آلریڈی باہر ہے، اور شکیل جس نے باہر جانے کے خواب سے جا رکھے تھے وہ بھی پاکستان میں کسی جیل میں یا مقدمات کی جو ہے نا وہ کاروائی میں اس وقت مصروف عمل ہوگا. بہرحال بہت سارے ایسے کیسز ہم آپ کے سامنے لے کے آتے ہیں جس کا لب لباب نتیجہ یہ صرف ہوتا ہے کہ کوئی بھی مسئلہ ہے اس کا حل قتل کے علاوہ بھی نکل سکتا ہے. بہت سارے حل ہیں، لیکن ہم جو آخری گولیاں سب سے پہلے چلا دیتے ہیں. یعنی کہ اگر 20 رستے نکل سکتے ہیں کسی کیس کے تو ہم وہ کرتے ہیں کہ جو سب سے آخر میں لوگ کرتے ہیں نا وہ ہم پہلے دن ہی وہی کر دیتے ہیں، یعنی کہ سزا دیتے ہیں، گولی چلا دیتے ہیں. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ جب بھی بندہ کوئی قتل کرتا ہے وہ چھپتا نہیں ہے. قتل چھپ نہیں سکتا. کچھ دن کے لیے آپ قانون کی آنکھوں پہ مٹی ڈال سکتے ہیں، لیکن یہ کیس جو ہے نا یہ کبھی نہ کبھی نکل آتا ہے اور آپ کو کیفر کردار تک جانا ہی ہوتا ہے. اللہ کرے ہمارے ملک کا اتنا نظام مضبوط ہو جائے پاکستان کا کہ کوئی بھی بندہ جرم کرنے سے پہلے، جرم کو ہاتھ میں لینے سے پہلے، قانون کو ہاتھ میں لینے سے پہلے 1000 بار سوچے. جہاں رہے خوش رہیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اورنگزیب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.